बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। हज़रत अली की ताकत के बारे में एक ऐसा वाक़या बताने वाली हूँ जिनके घर में अक्सर फाके होते थे, जो 3-3 दिनों तक लगातार रोज़े रखते थे, मगर फिर भी इनकी ताकत के बारे में जानकर आप सब लोग हैरान हो जाएंगे। इसीलिए आप इस वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखें और मेहरबानी करके शेयर भी कर दें ताकि और भी लोगों तक ये वीडियो पहुँच जाए। वीडियो को लाइक नहीं किया तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक करें। तो चलिए शुरू करते हैं। जंग बदर और जंग ओहद के बाद में मुसलमान बहुत मजबूत हो गए थे, वहीं पर दूसरी तरफ जो कुफ्फार और मुशरिक लोग थे वो कमज़ोर होने लगे थे। इसीलिए वो चाहते थे कि वह किसी भी तरह से मुसलमानों के वजूद को ख़त्म किया जाए। इसीलिए अबू सुफियान और उस वक्त के अरब के बड़े बड़े बहादुर आपस में मिल गए। इनमें अरब का एक बहुत बड़ा पहलवान भी शामिल था जिसने सैकड़ों जंगें लड़ी थी। वो अपने एक हाथ में ऊँटनी के बच्चे को पकड़ता था और दूसरे हाथ से हजारों के लश्कर को काटता था। फिर 6 जनवरी 127 ईस्वी में इन तमाम लोगों ने मिलकर मदीने की तरफ बढ़ना शुरू कर दिया। इस बात का इल्म जब रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हुआ तो आपने अपने तमाम असहाब को बुलाया और कहा, एक तरफ ये सारे कुफ्फार हैं, वहीं पर दूसरी तरफ हम इतने से मुसलमान हैं। बस अब अल्लाह की तरफ से अब फैसला होगा कि हक और बातिल क्या है। सारे सहाबा ये सोचते रहे कि इतनी बड़ी फौज को हम मुकाबला कैसे कर पाएंगे। इतने में सलमान फारसी रज़ियल्लाहु अन्हु ने कहा, मदीने को 3 तरफ से पहाड़ों ने घेर रखा है और सिर्फ एक तरफ से कर आने जाने का रास्ता बना हुआ है। अगर हम सब रास्ते में एक बड़ी सी खंदक खोद देते हैं तो फिर कोई कुफ्फार खुले तौर पर मदीना पर हमला नहीं कर सकेंगे। इस बात को सबने बेहतर समझा और फिर सब लोग खंदक यानी खाई खोदने लग गए। 6 दिनों तक खंदक खोदते रहे। बिल आखिर मदीना की हिफाजत के लिए 5.5 किलोमीटर लंबी, 4.5 मीटर लंबी, गहरी और 9 मीटर चौड़ी एक खंदक खोदी गई। जैसे ही अबू सुफियान, अम्र बिन मरहब और अरब के बड़े बड़े बहादुर मदीने के करीब आए तो उन्होंने देखा कि मदीने के बाहर एक बहुत बड़ी सी खंदक है और सोचने लगे कि इन लोगों ने आखिर इतनी बड़ी खंदक खोदी कैसे और जब हम मदीने पर हमला कैसे करेंगे। उसके बाद ये 6 हफ्तों तक मदीने के बाहर खड़े रहे। फिर अम्र बिन मरहब ने कहा, ये तो मेरी तौहीन है। इतना कहते ही उसने अपने घोड़े को खंदक में उतार दिया और जैसे जैसे खंदक को पार किया चीख कर कहने लगा, अरे मुसलमानों, झूठे खुदा के दावे करने वालों, अगर हिम्मत है तो आकर मुझसे लड़ो या फिर मेरे हाथों मर जाओ। यह सुनकर सारे मुसलमानों ने अपनी नजरें झुका ली और खामोश हो गए। इतने में हजरत अली रज़ियल्लाहु अन्हु खड़े हुए और कहने लगे, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप मुझे इजाज़त दीजिए। रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अली तुम बैठ जाओ, तुम्हें पता भी है सामने कौन है, तुम इससे टक्कर नहीं दे पाओगे, तुम इसकी टक्कर के नहीं हो, अभी तुम्हारी उम्र भी कम है। उस वक्त हजरत अली की उम्र सिर्फ 23 साल की थी। फिर अम्र बिन मरहब चीख कर कहने लगा, तुम्हारी जन्नत जिसका तुम दावा करते हो, कहते हो कि शहीद होगे तो जन्नत में जाओगे, यहाँ पर कोई नहीं जो तुम्हारी जन्नत का शौकीन हो। मुसलमानों में बड़े बड़े बहादुर और पहलवान भी बैठे हुए थे, जिनमें उम्र तलहा जैसे बहादुर भी थे, मगर सबके सब खामोश हो गए। इतने में हजरत अली फिर से उठे और कहने लगे, रसूल अल्लाह, मुझे इजाज़त दीजिए, मैं इस जालिम का मुंह बंद करूँगा। कहने लगे, बैठ जाओ, तुम्हें दिखता नहीं कि सामने अम्र है। फिर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि कौन है जो इस काफिर का मुंह बंद करके आएगा। ये सुनकर सबने अपनी नजरें झुका ली। सामने अम्र है जो एक हाथ में ऊँटनी के बच्चे को पकड़ता है और एक हाथ से हजारों के लश्कर को काटता है। इस जालिम से कौन लड़ेगा। इतने में हजरत अली ने तीसरी मर्तबा अपना हाथ उठाया और कहने लगे, मेरे आका, मुझे आप इजाज़त दे, मैं इसका मुंह बंद करूँगा। तो तीसरी मर्तबा रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनको इजाज़त दे दी। इजाज़त मिलते ही हजरत अली रज़ियल्लाहु अन्हु एक हाथ में ढाल और एक हाथ में तलवार लेकर अम्र बिन मरहब के सामने पहुंच गए। अम्र बिन मरहब का पूरा जिस्म लोहे से ढका हुआ था, यानी
کہ اس کے کپڑے پورے لوہے کے بنے ہوئے ہوتے تھے، یہاں تک کہ اس کی ٹوپی بھی لوہے کی ہوتی تھی۔ حضرت علی کو دیکھ کر کہنے لگا کہ تم کون ہو اور یہاں پر کیوں مرنے آئے ہو؟ یہ سن کر حضرت علی رضی اللہ عنہ نے کہا، میں حیدر قرار ہوں، میری ماں نے میرا نام حیدر رکھا ہے۔ دوستو، حیدر کہا جاتا ہے ایک ماہر شیر کو، اور قرار کہا جاتا ہے جو پلٹ پلٹ کر حملہ کرنے والے کو، اس لیے یعنی پلٹ پلٹ کر وار کرنے والا شیر۔ پھر سے کہنے لگا، جیسے تو آیا ہے ویسے ہی واپس چلا جا، میں بچے کو مارنا نہیں چاہتا۔ حضرت علی رضی اللہ عنہ نے فرمایا، مگر میں تو تجھے مارنا چاہتا ہوں۔ عمرو کو غصہ آ گیا، اس نے آگے بڑھ کر وار کیا۔ حضرت علی نے اس کے وار کو اپنی ڈھال پر روکا، پھر اس نے آپ پر 3 وار کیے، آپ نے اس کے تینوں ہی واروں کو روک لیا۔ پھر اس نے حضرت علی پر ایک زوردار وار کیا جس سے آپ کی ڈھال کے 2 ٹکڑے ہو گئے اور اس کی تلوار جا کر آپ کے کندھے پر یعنی آپ کا کندھا زخمی ہو گیا۔ حضرت علی نے پلٹ کر عمرو بن مرہب پر ایک ایسا وار کیا جس نے عمرو بن مرہب کی ڈھال کو توڑ دیا۔ پھر آپ کی تلوار جا کر سیدھا مرہب کے کندھے پر لگی، مرہب کے لوہے کے کپڑوں کو چیرتی ہوئی آپ کی تلوار اوپر سے نیچے تک آ گئی، یعنی کہ آپ کی تلوار نے اس کے جسم کو 2 حصوں میں چیر دیا۔ پھر اس کی لاش پر اپنا پاؤں رکھ کر کہنے لگے، تم مجھ سے کیا مقابلہ کرے گا؟ تو ہے پتھر کا پجاری اور میں ہوں رب محمد کا غلام ہوں۔ اس کے بعد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے کچھ ساتھیوں کے ساتھ یہودیوں کے قلعے میں پہنچے۔ یہودی اس قلعے میں رہ کر مسلمانوں کے خلاف سازش کیا کرتے تھے۔ آپ کا قافلہ یہودیوں کے قلعے کے پاس 7 دنوں تک رکا رہا۔ صبح لڑائی ہوتی اور شام کو ختم ہو جاتی، لیکن کوئی نتیجہ نہیں نکل رہا تھا۔ یہ دیکھ کر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اگلے دن اپنے سارے صحابہ اکرام کو جمع کیا اور ارشاد فرمایا کہ کل کی صبح میں یہ اسلامی پرچم اس کے ہاتھ میں دوں گا جس کو اللہ کے رسول خوب محبت کرتے ہیں اور وہ بھی اللہ کے رسول کو خوب محبت کرتا ہے۔ یہ سن کر سارے صحابہ اکرام رات بھر سو نہ سکے۔ وہ اسی سوچ میں تھے کہ صبح اسلامی پرچم کس کے ہاتھوں میں ہوگا۔ اس کے بعد صبح ہوئی، سب کے سب جمع ہوئے۔ اللہ کے رسول نے مجمع میں ایک نظر ڈالی، آپ کو اس میں حضرت علی نظر نہیں آئے، تو یہ دیکھ کر آپ نے پوچھا کہ علی کہاں ہیں؟ ان میں سے کسی نے کہا، یا رسول صلی اللہ علیہ وسلم، علی کی آنکھوں میں جلن ہو رہی ہے، وہ بیمار ہے۔ رسول اللہ نے کہا، علی کو بلاؤ۔ پھر حضرت علی رضی اللہ عنہ اسی حالت میں رسول خدا کے پاس آئے۔ اس وقت آپ کو تیز بخار تھا۔ یہ دیکھ کر اللہ کے نبی نے اپنا لعاب مبارک حضرت علی کی آنکھوں پر لگایا اور پھر اسلامی جھنڈا حضرت علی کے ہاتھوں میں تھما دیا اور فرمانے لگے، علی جاؤ، اللہ اور اس کا رسول تمہارے ہاتھ میں فتح رکھے گا۔ دوستو، اس کے بعد حضرت علی اسی حالت میں اسلامی جھنڈا لے کر یہودیوں کے قلعے کی طرف چل دیتے ہیں۔ صحابہ اکرام جب حضرت علی کو دیکھتے ہیں تو ان میں بھی جوش بھر آتا ہے۔ جیسے ہی یہودیوں کے قلعے کے پاس پہنچے تو آپ نے دیکھا کہ اس قلعے کا جو مین دروازہ ہے وہ بہت بڑا ہے، وہ بند بھی ہے، جس کو 70 لوگ مل کر بند کیا کرتے تھے۔ حضرت علی رضی اللہ عنہ تعالی پھر ایک ہاتھ سے تلوار چلانا شروع کر دی اور ایک ہاتھ سے اس دروازے کو ہلایا اور اکھاڑ دیا اور کہا، سارے صحابہ اکرام اندر داخل ہو جاؤ۔ پھر حضرت علی ایک ہاتھ سے اس وقت تک دروازے کو اٹھائے رکھا جب تک تقریباً 600 صحابہ اکرام قلعے کے اندر داخل نہ ہو جائے۔ پھر جب سارے صحابہ اکرام قلعے کے اندر داخل ہو گئے، پھر حضرت علی نے اس دروازے کو اتنی زور سے پھینکا کہ وہ کئی گز دور جا کے گرا۔ تو دوستو، جس کی طاقت 70 لوگوں کے برابر تھی وہ حضرت علی تھے۔ امید ہے آپ کو آج کا یہ واقعہ بہت پسند آیا ہوگا۔ اس واقعے کو اپنے دوستوں میں شیئر کریں۔ چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، سبسکرائب کر کے بیل آئیکن کو دبا دیں۔ اب ہم ملتے ہیں نئی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے السلام علیکم، اللہ حافظ۔